السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آنلاین د نکاح کولو صحیح طریقه څه ده؟ پریکټیکل طریقه باندې ان شاء الله تعالی نن موږ تاسو په خطا چې کوم دی نکاح ده هغه پڑھاو ان شاء الله تعالی پریکټیکل انداز سره. الګ چې کوم دی هغه په دغه کې دی په ریاض کې دی په یو ملک دی او جنې په بل ملک دی یعنی جنې په عمان کې ده. داغو ظاهر خبر ده په یو ملک په بل ملک دی داغو چې کوم آنلاین نکاح ده هغه شری حواله سره بالکل شری چې کوم اصول دي شرایط دي دغه مطابق ان شاء الله تعالی موږ پڑھاو. حالانکه موږ په پاکستان کې موجود دي په دې وخت او هغه کسان چې کوم دي هغه الګ چې کوم دي هغه په ریاض کې دي او جنې په دغه کې ده عمان کې ده. نو ظاهر خبره دغه چې کوم شرایط دي هغه دغه مطابق ان شاء الله تعالی موږ تاسو ته مکمل طریقه خو تاسو دا مکمل ویډیو ګورئ او دغه نه علاوه کچري ډیر شي زمنګ مسافرونه دي او بهر ملکی کچري آنلاین خپل شری چې کوم شرایط دي دغه مطابق نکاح کول غواړي نو ان شاء الله تعالی زموږ سره تاسو بیا رابطه کولای شئ. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولنسبها فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تزوجوا الودود الولود. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ये हमारा ऑनलाइन निकाह है. जमंग ऑनलाइन निकाह था जमंग मरगर दे वाल अहमद शेर अब दे वक्त की सऊदी अरबिया की दे और दागसरा द निकाह अक़द की इब्न अली अज़्ज़ुहलिया दा पो मकाम सहम ओमान की दा और ददी तरीक़ाकार दा दे चे खपल वकील जो कर ले दलता मोहम्मद इलियास मौलाना मोहम्मद इलियास साहब और अली और खपल वकील जो कर दे मौलाना मोहम्मद तैयब साहब और दी खपल इख्तियार इलियास साहब लखपल द इजाब व कबूल इख्तियार वर कर ले और अगी खपल इजाब व कबूल इख्तियार मौलाना मोहम्मद तैयब साहब वर कर ले. उस मंगा सिर्फ दा चिकम अलग जिन्हें दी दी जमंगा कार्रवाई हो गोरी हो
बाकी तपोसुना इजाब व कबूल वमंगा लदी वकीलान उसरको तो नंबे जमा मुखातिब दे मोहम्मद तैयब वल अजब खान शी वकील लगा इब्न अली अज़्ज़ुहलिया मोहम्मद तैयब साहब दस्ता मुअक्किला अली अज़्ज़ुहलिया और एवज 50,000 पाकिस्तानी महर मुअज्जल सरा शेर पनिका की वर्कोमा आया सा तरफ नमाते इजाजत थे ज़ख़्पल मुक्किला अली अज़्ज़ुहलिया बेवज़ 50,000 पाकिस्तानी रुपए मुअज्जल अददी ख़प्पल मुक्किले तरफ से इजाज़त वर्को माशाल्लाह दा चिकम द जिने दा दागी वकील मकते इजाजत राको वज मुखातिब इमा चिकम वकील ले मौलाना मोहम्मद इलियास वल खान बहादुर साहब सरा मोहम्मद इलियास साहब साना मुखातिब इमा ज द मोहम्मद तैयब वल अजब खान मुअक्किला बिन अली अज़्ज़ुहलिया बाइवज 50,000 पाकिस्तानी महर मुअज्जल सरा दागे पैवज की स्ता मुअक्किल की तरकोमा तखपल द मुअक्किल लपारा अली 50,000 रुपये पाकिस्तानी महर पैवज के वकील खपल मुअक्किल कबल है ना कबल है जी ज खपल द मुअक्किल जिज़दाग वकीलिम दा अली दा ज़ख़्पल द मुअक्किल पनिका की द 50,000 महर पेवस की कबलों में तो बहसियत वकील 50,000 पाकिस्तानी महर पैवस के खपल मुअक्किल तो कबल पनिका के जी बिल्कुल ज़ख़्पल वकील मुअक्किल जी वकील जोड़ कलेम दा 50,000 महर पैवस की दा ज कबलों में बारकल्लाहु लकुमा व बारक अलैकुमा व जमा बैनकुमा बिखैर बंदोमा चिकम दगदी गवाहान दी यो कारी फजल राजिक साहब दे कारी फजल राजिक साहब पकेरा वाला दा पकी यो गवाह दे अयो पकी मौलाना उस्मान साहब दे पकी मोकी गवाह दे अयो पकी मौलाना इब्राहिम साहब चिकम इमरामीन फरजा चिकम दे सरंजाम वर्की माशाल्लाह से द गवाह चिकम बतौर बाने शरीक थे दरे गवाहानो और दो वकीलानो और यो नकाखानो दागी चिकम शरी चिकम शरायत थी दागी के मुताबिक दा निकाह चिकम ऑनलाइन दे दा सर तौर रसीद अल्हम्दुलिल्लाह कचरिता सोम निकाह कौल वाले ऑनलाइन मुजम्मत सराबिता कौल शे इंशाअल्लाह ताला द शरी चिकम स्मर शरायत थी दागी के मुताबिक बा सासो ऑनलाइन निकाह मंगा इंशाअल्लाह ताला पढ़ाओ और स्क्रीन मैंने बताओ चिकम नंबर पर नजर राजी